جتنے بھی ملے خوخار ملے، مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیع سعادتدار ملے۔ مالک ہے جہاز کوثر کے، پائے لب کربل میں پانی۔ مالک ہے جہاز کوثر کے، پائے لب کربل میں پانی۔ اے خالق اکبر تو ہی بتا، کیسی ہے یہ رسم مہمانی۔ اے خالق اکبر تو ہی بتا، کیسی ہے یہ رسم مہمانی۔ کھانے کو بدن پر زخم ملے، کھانے کو بدن پر زخم ملے، پینے کو لہو کی دھار ملے، کھانے کو بدن پر زخم ملے، پینے کو لہو کی دھار ملے۔ کربل میں علی کے لالوں کو جتنے بھی ملے خوخار ملے، کربل میں علی کے لالوں کو جتنے بھی ملے خوخار ملے۔ مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیع سعادتدار ملے، مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیع سعادتدار ملے۔ اسلام کی سجانے، اسلام کی سجانے، تصویر کربلا میں، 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 گھر بار لے کے پہنچے، گھر بار لے کے پہنچے، شبیر کربلا میں، گھر بار لے کے پہنچے، شبیر کربلا میں، گھر بار لے کے پہنچے، شبیر کربلا میں، اسلام کی سجانے، تصویر کربلا میں، رکھی گئی منا میں،
सजाने भाई भतीजा बेटा इब्ने अली ने देकर भाई भतीजा बेटा इब्ने अली ने देकर इस्लाम की बचा ली इस्लाम की बचा ली तो कीर करबला में इस्लाम की बचा ली तो कीर करबला में घर बार लेके पहुँचे शबीर करबला में इस्लाम की सजाने तस्वीर करबला में इस्लाम की सजाने नाम हुसैन जिंदा सफरे हुसैन जिंदा नाम हुसैन जिंदा सफरे हुसैन जिंदा ये खून से लिखी है ये खून से लिखी है तहरीर करबला में ये खून से लिखी है तहरीर करबला में ये खून से लिखी है तहरीर करबला में इस्लाम की सजाने तस्वीर करबला में घर बार लेके पहुँचे शबीर करबला में रखी गई मीना में बुनियाद जिस वफा की रखी गई मीना में बुनियाद जिस वफा की उसकी हुई मुकम्मल उसकी हुई मुकम्मल तामीर करबला में उसकी हुई मुकम्मल तामीर करबला में इस्लाम की बचा ली तो कीर करबला में इस्लाम की बचा ली तो कीर करबला में ये खून से लिखी है तहरीर करबला में ये खून से लिखी है तहरीर करबला में इस्लाम की सजाने तस्वीर करबला में इस्लाम की सजाने तस्वीर करबला में घर बार लेके पहुँचे शबीर करबला में घर बार
سجا